कुछ लोगों की जिंदगियां अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी दुआओं और इस्तगफार की वजह से इस तरह बदल देता है, वो बेहतर की उम्मीद करते हैं और अल्लाह उसे बेहतरीन से नवाजता है। इन बातों पे हमें यकीन करना मुश्किल होता है। इसी वजह से मैं आपके साथ लोगों की सच्ची मिरेकल्स स्टोरी शेयर करती हूँ, ताकि आपका यकीन जो है वो कमज़ोर पड़ रहा है, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे मजबूती इख्तियार कर ले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, शदीद दुआओं की बाद, शदीद ख्वाहिशों के बाद अगर आपकी कोई दुआ कबूल नहीं होती है तो अल्लाह ताला से कभी भी आप उम्मीदें मत छोड़िएगा, क्योंकि आपका रब आपके लिए बेहतरीन फैसले कर रखा है। और हो सकता है कि आपकी जो दुआएं हैं वो आपकी दुआओं की वजह से ही कबूल होनी है। मसलन आपने कोई दुआ मांगी है और आप फिर नाउमीद होकर उसे छोड़ देते हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये चाहता है कि आप उस चीज़ को मांगते रहें, क्योंकि आपकी दुआ मांगने से ही वो चीज़ मुमकिन होनी है। तो इसलिए दुआ मांगना कभी भी ना छोड़ा करें। और अगर आप अपने रब से उम्मीदें लगाते हैं ना, तो हमेशा अच्छी की उम्मीद रखा करें। देर में खैर होती है, देर में अंधेर नहीं होती है कि अंधेरा हो जाएगा। खैर है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके साथ खैर का मामला करेगा। सोचे ना कि अगर आप दुआ करते हैं तो दुआ करने के बाद किस तरह आप नाउमीद हो जाते हैं। हाँ, कभी कभी कोई चीज़ें आपके अकॉर्डिंग उलट नज़र आ रही है। मसलन आपने रिस्क मांगा और आपको रिस्क में मजीद तंगी नज़र आने लग गई, तो ये आपके लिए कोई बुराई नहीं है। आपका रब आपको बेहतरीन नवाजना चाहता है। मैं आपको एक एग्जाम्पल के साथ समझाती हूँ कि अगर आपके हाथ में बहुत सारे सिक्के पड़े हो और आप उन सिक्कों से अपनी ज़रूरियात को या अपने शौक को पूरा नहीं कर पा रहे हैं, और आप अल्लाह से मांगते हैं कि अल्लाह मुझे नोटों की गड्डी अता कर, मुझे हलाल रिस्क अता कर, मेरे माल में कुशादगी अता कर, और आप अपने रब से गिड़गिड़ा कर ये दुआएं मांग रहे हैं, और फिर आपके हाथ से जो वो हाथ में सिक्के थे वो भी चले जाते हैं, तो ये तो हमारे लिए सिचुएशन उलट हो गई ना, कि हमने दुआ में कुछ और मांगा और हमारे साथ मामला और भी ज्यादा बुरा हो गया। तो आप यहाँ से अल्लाह ताला से हमेशा अच्छा गुमान रखें, अच्छे की उम्मीद रखने के साथ ये सोचें कि अगर मेरे हाथ में ये सिक्के भरे होंगे तो उन नोटों की गड्डी को मैं किस हाथों में पकड़ूंगा। तो आपके हाथों में नोटों की गड्डी देने के लिए आपके हाथों से उन सिक्कों को खाली करना तो जरूरी है ना। तो हर मामले में आप अल्लाह से अच्छा गुमान रखें। मैंने एक दुआ मांगी थी, मेरे रब ने उस दुआ को उस वक्त कबूल नहीं किया, और मेरे साथ कुछ और ज्यादा मामला जो है वो मुश्किलात में बदल गए। तब मैं थोड़ी सी मायूस होने लग गई। लेकिन आप लोग जो कहते हैं ना कि आप बातें ज़ाया करती हैं, आप सीधा मिरेकल्स स्टोरी सुनाया करें, तो याद रखें अल्लाह ताला से अगर आपको मोहब्बत है तो अल्लाह ताला पे अपना यकीन बढ़ाने के लिए अल्लाह ताला से मुतल्लिक बातें अगर आप सुनेंगी तो आपका जज्बा और यकीन बेहतरीन हो जाएगा, और आपके जो हौसले टूट रहे हैं ना, आपको एक उम्मीद और अल्लाह से अच्छा गुमान आपके दिल में पैदा हो जाएगा। और यही मामला मेरे साथ हुआ। उस वक्त जो मेरे मामलात मुश्किलात में बदल गए तो मैं टूटने लगी, लेकिन मैंने ऐसे ही एक मोटिवेशनल वीडियो सुनी कि अल्लाह के हर फैसले में खैर होता है और मेरा रब मुझे कभी भी ज़ाया नहीं करेगा। और यकीन करें, मैंने अल्लाह से फिर अच्छा गुमान रखना शुरू कर दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बेहतर नहीं बल्कि बेहतरीन मुझे अता किया। तो इसलिए मैं कहती हूँ कि अल्लाह से हमेशा अच्छे की उम्मीद रखा करें। मैं आपको एक प्यारी सी मिरेकल स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ। ये बहन फरमाती है, 2018 में मेरे शौहर और मैंने फैसला किया कि अब वक्त आ गया है कि हम अपना घर तब्दील कर लें। हम अपने बेटे की शादी की तैयारी कर रहे थे और हमारा मौजूदा घर काफ़ी नहीं था। हमने सालों तक पैसे जमा किए थे। मंसूबा ये था कि घर पंचकरान पेयोल को जमा करें और एक अच्छा नया घर तलाश करें।
میں نے ہر رات تہجد پڑھنا شروع کر دیا اور اللہ سے دعا مانگنی شروع کر دی۔ وہ ہمیں ایک وسیلہ اور برکتوں سے بھرپور گھر عطا کرے گا انشاءاللہ۔ ایسا گھر جو زیادہ مرمت یا کام کا محتاج نہ ہو، جیسے کہ پینٹ یا مرمت وغیرہ۔ میں چاہتی تھی کہ گھر بہترین حالت میں ہو۔ ایک دن ہمارے بروکر نے ہمیں ایک گھر دکھانے کے لیے بلایا، لیکن جب ہم پہنچے تو وہاں کے فیملی کی ایمرجنسی کی وجہ سے موجود نہیں تھے۔ مایوس ہو کر ہم نے تقریباً 15-20 منٹ انتظار کیا اور پھر واپس جانے کا فیصلہ کر لیا۔ جیسے ہی ہم جانے لگے، ایک آدمی اسٹریٹ کے پار سے بھاگتا ہوا آیا اور کہا، رکیے، کیا آپ گھر کی تلاش میں ہیں؟ میرا گھر فروخت کے لیے ہے۔ اس نے وضاحت کی کہ اس کی والدہ کا انتقال ہو گیا ہے اور وہ اس کی بیوی کینیڈا واپس جا رہے ہیں۔ اس نے ہمیں اپنا گھر دیکھنے کی دعوت دی اور سبحان اللہ، وہ میرے خوابوں سے بھی زیادہ خوبصورت تھا۔ عمدہ طور پر فرنسڈ، وسیع اور شاندار۔ ہم نے کچھ اضافی قرض لے کر وہ گھر خرید لیا۔ 2023 تک الحمدللہ ہم نے تمام قرضے ادا کر دیے اور وہ گھر مکمل طور پر ہمارا ہو گیا۔ تہجد نے مجھے نہ صرف وہ دیا جو میں نے مانگا، بلکہ اس سے بھی بہترین عطا کیا۔ اللہ واقعی سنتا ہے اور ایسے طریقوں سے عطا کرتا ہے جن کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ میں بھی آپ کو یہی سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ اگر کسی چیز کے لیے آپ انتظار کر رہے ہیں نا، دعائیں کر رہے ہیں نا، تو صبر کے ساتھ اچھا گمان بھی رکھیں کہ آپ کے رب کا فیصلہ آپ کے لیے بہترین ہے۔ اگر کوئی اولاد چاہتے ہیں یا کوئی مال چاہتے ہیں یا کوئی ایسی دعا ہے جو آپ کی قبول نہیں ہو رہی ہے، آپ بالکل اپنے مائنڈ کو یہ سوچ کر سیٹ کر لیں کہ جو بھی ہو رہا ہے یا جو بھی ہونے والا ہے وہ آپ کے رب کا فیصلہ ہے۔ اور آپ کا رب، اس بات پہ تو ہم سب کا ایمان ہے کہ ہمارا رب ہم سے بہت محبت کرتا ہے۔ ہمارے ماں باپ جب ہمارے لیے کوئی فیصلے کرتے ہیں نا، تو ہمیں اس وقت وہ چیز غلط نظر آتی ہے، لیکن بعد میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے ماں باپ ہم سے محبت کرتے ہیں اور وہ بظاہر ان کو جو چیز ہمارے لیے اچھی لگتی ہے وہ وہی کرتے ہیں۔ مثلا ہماری شادی کسی اور سے کر دیتے ہیں اور ہم وہ چاہتے نہیں ہیں، تو ہمیں وہ چیز بری لگتی ہے، لیکن اگر وہ شخص اچھا نکلتا ہے، ہماری زندگی اچھی گزر رہی ہوتی ہے، تو پھر ہم جانتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ نے ہمارے لیے بہترین فیصلہ کیا تھا۔ لیکن اگر وہ شخص غلط نکل گیا تو اس میں ہمارے ماں باپ کی غلطی نہیں ہوتی ہے۔ میرے ماں باپ کو جو چیز اچھی نظر آ رہی ہوتی ہے وہ چیز ہمارے ماں باپ نے فیصلہ کیا ہوتا ہے، لیکن ہم اپنے ماں باپ پہ بھروسہ کرتے ہیں۔ لیکن ہمارا رب ہر چیز کو دیکھتا ہے، جانتا ہے۔ وہ ہمارے لیے کوئی ایسا فیصلہ کرے اور بعد میں وہ غلط نکل جائے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ اور اگر ہماری شادی ہوئی، ہمارے لیے جو شادی کے بعد ہماری زندگی اچھی نہیں گزر رہی ہے یا کوئی ایسا کام ہو گیا جو ہمارے لیے اچھا نہیں تھا، تو یا تو وہ ہمارے گناہوں کے سبب میں ہے یا پھر ہمارا رب اس سے کچھ بہترین دینا چاہتا ہے اور ہمیں اس بہترین چیز کی قدر ہو، اس لیے کچھ دنوں کے لیے ہمارا رب ہمیں اس مشکلات میں ڈالتا ہے، ہمیں صبر کرنا سکھاتا ہے۔ تو اس لیے اپنے رب سے کبھی بھی غلط گمان نہ رکھے، آپ کا رب ہر حال میں آپ کے لیے بہتر فیصلہ کرتا ہے۔ ہمیں اللہ سے اچھے کی امید انشاءاللہ تعالیٰ رکھنی چاہیے اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ اچھے کی ہی امید رکھیں گے۔ میریکلز اسٹوریز اور موٹیویشنل ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا اور ویڈیو پسند آئے تو ایک لائک ضرور کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔